मुल्क में बिजली बहरान में फिर इजाफा हो गया है। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक मुल्क में बिजली की तलब 28,700 और पैदावार 21,570 मेगावाट है। इस तरह मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल बढ़कर 7,130 मेगावाट हो गया है। मुख्तलिफ इलाकों के देहात में 16 घंटे तक की लोड शेडिंग की जा रही है। ज़राए पावर डिवीजन ये बताते हैं कि पानी से 6,574 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है। सरकारी थर्मल प्लांट से 1,000, निजी शोबे के बिजली घर 10,500, विंड पावर प्लांट्स 7,500 और सोलर प्लांट्स 100 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे हैं। बगास से चलने वाले प्लांट से 77 मेगावाट और जौहरी ईंधन से 2,569 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है। दूसरी जानिब लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी का शॉर्टफॉल भी 1,000 मेगावाट से तजावुज कर गया है। इस रीजन में फिर से 6 से 8 घंटे तक की गैर एलानिया लोड शेडिंग शुरू हो गई है। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में एक मरतबा फिर बिजली जाने का दौरानिया 10 घंटे से तजावुज करने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। मजीद हमें रिपोर्ट करेंगे इमरान चौधरी। जी, मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में गर्मी की शिदत में इजाफे के साथ ही एक मरतबा फिर लोड शेडिंग का दौरानिया 8 घंटे से भी तजावुज कर गया है। मैपको ज़राए के मुताबिक मुल्तान के शहरी इलाकों में 6 से 8 घंटे जबकि देही इलाकों में 10 से 12 घंटे तक लोड शेडिंग की जा रही है। और इस लोड शेडिंग से खास तौर पर मुल्तान में जो पावर लूम सेक्टर है वो बहुत बुरी तरह से मुतासिर हो रहा है। मुल्तान शहर में 14 नंबर चुंगी के नज़दीक 1,000 से ज़ायद पावर लूम्स लगी हुई हैं और बिजली की लोड शेडिंग की वजह से वो तमाम दिन बंद रहती हैं, जिनकी वजह से मेहनत कश लोग जो इन पावर लूम्स में घरों में काम करने के लिए आते हैं उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। और इसी तरह से देही एरियाज़ में बिजली की लोड शेडिंग की वजह से ज़रूरी ट्यूबवेल चल नहीं पाते। जो काश्तकार हजरात हैं वो अपनी फसलों को पानी ना लगाने की वजह से भी काफ़ी हद तक जो है वो परेशान है। मैपको तर्जमान का ये कहना है कि मैपको रीजन में 400 से लेकर 450 मेगावाट के जो शॉर्टफॉल का सामना है। मौसम की शिद्दत में कमी के बाद ही जो है वो बिजली की लोड शेडिंग में कमी की तवक्को की जा रही है। जी, इस्लामाबाद के मौसम के मुताबिक आपको अपडेट करें। महकमा मौसमियात के मुताबिक बुध से पीर तक मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिशों का इम्कान है। गुज़िश्ता रात से इस्लामाबाद में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। मजीद हमें रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद कामरान खान। गुज़श्ता 2 रोज़ से इस्लामाबाद में रात के औकात में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। इस्लामाबाद का मौसम काफ़ी खुशगवार हो गया है। दिन के औकात में थोड़ी सी हब्स होती है, लेकिन शाम होते ही जो है इस्लामाबाद में हल्की हल्की ठंडी हवाएं चलती हैं। फिर रात में तेज़ बारिश भी हो रही है, तो मौसम काफ़ी इस्लामाबाद का खुशगवार है। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद मरगला हिल्स के मुकाम पर। यहाँ पर सुबह सवेरे ही लोग जो है मौसम को एंजॉय करने के लिए पहाड़ों की तरफ आए हैं। और यहाँ पर हमारी एक फैमिली से भी बात हुई, उनका कहना है कि इस्लामाबाद का जो मौसम है वो काफ़ी खुशगवार है। हम सुबह डेली वॉक के लिए निकलते थे, लेकिन आज हमने पहाड़ों पर मौसम अच्छा देखा तो हमने सोचा कि चले आज पहाड़ों की तरफ जाकर मौसम को एंजॉय किया जाए। महकमा मौसमियात का भी कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मजीद बारिश होने का भी इम्कान है। जी, लाहौर समेत पंजाब के वस्ती इलाकों में कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश का सिलसिला जारी है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए से कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश हो रही है। 5 घंटे के दौरान ताजपुरा के इलाके में 145 मिलीमीटर, एयरपोर्ट पर 135 मिलीमीटर, मोगलपुरा में 126 मिलीमीटर और लक्ष्मी चौक में 119 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। लाहौर के मौसम की सूरत हाल मजीद हमें अपडेट करेंगी उम्मे फरवा। जी, लाहौर समेत पंजाब के अंदर बारिशों का एक नया स्पेल दाखिल हो चुका है और गुज़श्ता रात से बारिश जो है वो बरस रही है, बादल बरस रहे हैं। इस वक्त लाहौर में बारिश जो है वो अभी भी उस सिलसिला उसका जारी है। कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश हो रही है और महकमा मौसमियात के मुताबिक अब तक 156 मिलीमीटर बारिश जो है रिकॉर्ड हो चुकी है। और इसके अलावा जो है बारिश अभी रुकी नहीं है। महकमा वासा और दीगर जो ज़िला इंतज़ामिया की टीमें हैं वो इस वक्त फील्ड के अंदर मौजूद है। और इस वक्त मैं लक्ष्मी चौक में मौजूद और आप अभी भी देख सकते हैं कि यहाँ पर तकरीबन 119 मिलीमीटर बारिश जो है रिकॉर्ड हो चुकी है, लेकिन अभी तक यहाँ पे कहीं पे भी आपको पानी दिखाई नहीं दे रहा। और माजी में अगर देखा जाए तो यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा खड़ा होता था कि गुजरना मुश्किल हो जाता था। तो महकमा मौसमियात के हवाले से अगर बात की जाए तो महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान मजीद बारिश होने का इम्कान है। और इस वक्त लाहौर का दर्जा हरारत 24 डिग्री सेंटीग्रेड है और हवा में नमी का तनासुब जो है 98% है और 26 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। जी,
پشاور میں مطلع ابر آلود ہے، حبس کے باعث گرمی زیادہ محسوس ہو رہی ہے۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں مانسون بارشوں کا نیا سلسلہ آج سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ مزید ہمیں رپورٹ کریں گے جیو نیوز کے نمائندے محمد دانیال عزیز۔ پشاور میں اس وقت مطلع مکمل طور پر آبر آلود ہے، لیکن پشاور میں موسم گرم ہے، حبس کی کیفیت ہے، حبس میں اضافہ ہوا ہے اور حبس کے باعث لوگوں کو پسینہ آتا ہے، لوگ پسینے سے شرابور ہوتے ہیں۔ اس وقت درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران پشاور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ اس وقت پشاور میں ہوا میں نمی کا تناسب 86% ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتاؤں تو آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں مونسون بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان ہے، جو کہ 27 اور 28 جولائی تک یہ سلسلہ وقفے سے جاری رہے گا۔ شمالی بلوچستان میں مانسون بارشوں اور سیلابی ریلوں نے قلعہ سیف اللہ کو شدید متاثر کیا ہے۔ پہاڑوں سے آنے والے سیلابی ریلوں نے متعدد مکانات کے ساتھ ساتھ زرعی زمینوں کو بھی شدید نقصان پہنچایا ہے۔ مزید ہمیں رپورٹ کریں گے نور زمان اچکزئی۔ شمالی بلوچستان میں مونسون بارشوں اور سیلابی ریلوں نے پلوں کے باغات کے لیے شہرت رکھنے والے ضلع قلعہ عبداللہ بری طرح سے متاثر کیا۔ ڈپٹی کمشنر حافظ قاسم کاکڑ کے مطابق سیلابی ریلوں سے ضلع کا کوئی گاؤں محفوظ نہیں رہا۔ متاثرہ علاقوں میں مکانات، ٹیوب ویل بھی سیلاب کے ساتھ بہہ گئے۔ قلعہ سیف اللہ کا 60% علاقہ زراعت پر مشتمل ہے۔ ابتدائی سروے کے مطابق سیلابی ریلوں نے 65,000 ایکڑ زرعی زمین کو شدید متاثر کیا۔ 400 سے زائد سولر زرعی ٹیوب ویلز اور مشینری سیلاب کے ساتھ بہہ گئے۔ 36 کاریز مٹی تلے دب گئے، جہاں پہاڑوں پر بسنے والے دیار پینے کے پانی سے محروم ہو گئے۔ یہاں تک کم از کم 365 ٹیوب ویل جو ہے بمائے سولر تباہ ہو گئے ہیں۔ اس طرح جو ہے 36 جو ہے وہ اوپن سروس جو ویل ہے وہ بمائے سولر، بمائے کیسنگ پائپ وغیرہ بالکل کولیپس ہو گئے ہیں۔ اور جو لٹ بندی ہم لوگ بولتے ہیں، جو زمینی جو سوائل جو ایروجن کی وجہ سے جو تباہ ہوگی، اس ٹائم جو ہم لوگوں نے جو ڈیٹا کلیکٹ کیا ہوا ہے کم از کم 65,000 ایکڑ جو ہے پورے ڈسٹرکٹ میں جو بالکل تباہ ہو گیا ہے۔ حالیہ بارشوں اور سیلابی ریلوں سے ضلع کے بالائی اور پاک افغان سرحدی علاقوں میں رابطہ سڑکیں اور کئی اہم پلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ سبزیوں کی فصل اور پھلوں کے باغات کو ناقابل اطلافی نقصان پہنچا ہے۔ محکمہ زراعت کے حکام کا کہنا ہے کہ سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے NGO سیکٹرز دوسرے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر صورتحال پر قابو پا سکتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نورزمان اچکزئی، جیو نیوز، قلعہ سیف اللہ۔ صوبہ بلوچستان میں مانسون کے 2 اسپیلز بڑے پیمانے پر تباہی مچا چکے ہیں۔ 100 سے زائد قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا تو املاک، فصلیں، شاہراہوں کی تباہی کی صورت میں اربوں روپے کا نقصان بھی ہو چکا ہے۔ ایسے میں محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ 22 جولائی سے صوبے میں بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے۔ مزید ہمیں رپورٹ کریں گے کوئٹہ سے نمائندہ جیو نیوز ندیم کوثر۔ محکمہ موسمیات نے بلوچستان میں 22 جولائی سے مونسون بارشوں کے تیسرے اسپیل کی پیشن گوئی کر دی۔ اس میں صوبے کے متعدد اضلاع صوب، زیارت، بارکھان، لولائی، بولان، کولو، کرلات، خزار، لسبیلا، نصیر آباد، جعفر آباد اور سبی میں موسلادھار بارش اور ردی نالوں میں طغیانی کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اب تک صوبے میں 987 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہو چکی ہے، جبکہ گزشتہ سالوں میں بارشوں کا اوسط ریکارڈ 6.9 ملی میٹر ہے۔ بلوچستان میں رواں برس جولائی میں بارشوں کا 30 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے۔ 24 سے 28 تک کی پروڈکشن ہے، تو پی ڈی ایم الحمدللہ اس کے لیے تیار ہے۔ ریسکیو ریلیف جو بھی صورتحال ہوئی انشاءاللہ اس کے لیے تیار ہے۔ الرٹ پیریڈ 24/7 ہماری چھٹیاں منسوخ ہو چکی ہے تمام اسٹاف کی۔ بلوچستان میں بارشوں کے پچھلے 2 اسپیل سے بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصانات سامنے آئے ہیں۔ اب تک صوبے میں بارشوں سے 100 سے زائد افراد جاں بحق، 3000 مکانات مکمل طور پر تباہ، جبکہ 600 کو جزوی نقصان پہنچا ہے۔ حکومت بلوچستان کا کہنا ہے کہ جہاں وہ بارشوں کے پہلے 2 اسپیل سے متاثرہ افراد کو ریلیف پہنچا رہے ہیں، وہاں آنے والے بارش کے نئے اسپیل کے لیے تمام اضلاع کی انتظامیہ کو تیار رہنے کے احکامات دیے ہیں۔ ہدایت بھی جاری کر چکے ہیں، اور ایمرجنسی میں جب تک پی ڈی ایم میں یا پی ڈی ایم میں کی ٹیمیں وہاں پہنچے، ایمرجنسی کے لیے ہم نے ان کو فنڈز بھی ریلیز کیے ہیں۔ تمام ڈی سیز کے پاس ایمرجنسی کے لیے فنڈز بھی موجود ہیں۔ آبی ماہرین کا کہنا ہے کہ صوبے میں مناسب انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے اب تک بڑے پیمانے پر نقصانات ہوئے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ جب تک صوبے میں مونسون کی بارشیں جاری ہیں تو ایسے انتظامات کیے جائیں جس سے عوام کو تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیمرہ مین ارشد نعیم کے ساتھ ندیم کوثر، جیو نیوز، کوئٹہ۔
بلوچستان میں حالیہ طوفانی بارشوں کے ریلوں سے رابطہ پلوں اور ڈیمز کو نقصان پہنچا ہے. مزید ہمیں رپورٹ کریں گے نصیر آباد سے نمائندہ جیو نیوز زاہد بلوچ. جی بلوچستان میں حالیہ مونسون کی طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلوں نے جہاں وسیع پیمانے پر تباہی مچائی ہے تو وہیں جعفر آباد سے گزرنے والی قومی شاہراہ سے نکاسی آب نہ ہونے کی وجہ سے سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جبکہ درہ بولان سے گزرنے والی قومی شاہراہ ڈربی کے مقام پر شدید بارشوں سے متاثر ہوئی ہے. اس کے علاوہ بولان ندی کے اوپر سے گزرنے والا پل جو مچھ شہر کو قومی شاہراہ سے جوڑتا ہے وہ بھی سیلاب برد ہونے کی وجہ سے مچھ شہر کا پل کے ذریعے زمینی راستہ منقطع ہے، جبکہ صوبے بھر میں 21 سے زائد ڈیمز سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں. ہب ڈیم کے سپل وے سے خارج ہونے والا پانی ہب ندی میں داخل ہونے کے نتیجے میں طغیانی آ گئی ہے، جس کے نتیجے میں ہب ندی پل کے مرمت شدہ پلر کے پروٹیکشن والز دوبارہ متاثر ہو گئے ہیں. مزید ہمیں رپورٹ کریں گے ہب سے جیو نیوز کے نمائندے ابراہیم کمبو. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ہب ندی کے بالکل پل کے نیچے. ہب ڈیم سے اسپل وے کا پانی جو ہے وہ اخراج ہونے کے بعد جو ہے وہ ہب ندی کے ذریعے یہاں سے بیرہ عرب میں جو ہے وہ سیلابی ریلا گر رہا ہے، جو کہ ہب ندی کے پل کے بالکل نیچے جو ہے وہ سیلابی ریلے کے گزر ہونے کی وجہ سے جو پل کے جو 3 پیلرز ہیں اور پیلرز میں جو پروٹیکشن وال لگی ہوئی تھی جو کہ پچھلی مرتبہ بھی بنائی گئی تھی، اب وہ متاثر ہو چکی ہے اور جو چوتھی جو ہے وہ جزوی طور پہ اس کو نقصان پہنچا ہے. NHA کی جانب سے ہیوی ٹریفک کو جو ہے وہ پل کے اوپر سے جانے سے روک دیا گیا ہے، جبکہ لائٹ ٹریفک جو ہے جبکہ چھوٹی جو ٹریفک ہے چھوٹی گاڑیاں جو ہیں ان کو روانی کے ساتھ چھوڑا جا رہا ہے. جی جہلم شہر کو سیلاب سے محفوظ بنانے کے لیے دریا پر 1 ارب 70 کروڑ روپے کی لاگت سے حفاظتی بند تعمیر کیا گیا تھا، تاہم ناقص مٹیریل کے استعمال کے باعث بند میں شگاف پڑ گئے ہیں. مزید ہمیں رپورٹ کریں گے نمائندہ جیو نیوز سہیل امتیاز خان. جی بالکل اسی طرح جہلم شہر کو سیلاب سے محفوظ بنانے کے لیے دریا کنارے 6 کلومیٹر طویل بند تعمیر کیا گیا ہے. اس بند کی تعمیر 2017 میں شروع ہوئی اور 2019 میں اس کی تعمیر اختتام پذیر ہوئی. اس بند پر 1 ارب 70 کروڑ روپے کی لاگت آئی، لیکن ناقص حکمت عملی کے تحت 3 سال کے اندر اس بند کا مختلف مقامات پر بڑے بڑے شگاف پڑنے شروع ہو گئے اور زمین بوس ہونا شروع ہو گیا. دریا سے ملحقہ آبادیوں میں مقیم لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ کسی بھی وقت یہ بند ٹوٹ سکتا ہے اور وزیر اعلیٰ سے اس کا نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے. جی صوبہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات 28 اگست تک ملتوی کر دیے گئے ہیں. الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنا دیا ہے. سندھ میں بلدیاتی الیکشن کا دوسرا مرحلہ اتوار کے روز ہونا تھا. یہ فیصلہ MQM، چیف سیکرٹری GDA اور الیکشن کمشنر سندھ کی درخواست پر کیا گیا. الیکشن ملتوی ہونے کی وجہ بارش اور محرم الحرام کو قرار دیا گیا ہے. 27 جولائی کو کراچی میں قومی اسمبلی کے حلقے NA 245 میں ضمنی انتخاب بھی ملتوی کر دیا گیا ہے. ضمنی انتخاب اب 21 اگست کو ہوگا. ذرائع الیکشن کمیشن کہتے ہیں کہ شدید بارشیں ہونے پر الیکشن کا سامان پہنچانا مشکل ہوگا. انتخابی عملے اور ووٹرز کے لیے بھی شدید بارشوں میں مشکل پیش آ سکتی ہے. محرم الحرام اور پھر یوم آزادی کی تقریبات کی وجہ سے فوری الیکشن کا امکان مسترد کر دیا گیا ہے. تحریک انصاف نے سندھ میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کا فیصلہ مسترد کر دیا. علی حیدر زیدی نے فیصلے کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے. عمران اسماعیل نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات اور NA 245 کا انتخاب ملتوی ہونا پیپلز پارٹی اور MQM کی شکست کی نشانی ہے. زمینوں کا سوداگر پنجاب میں منڈی سجا کر سندھ میں انتخابات سے بھاگ رہا ہے. ٹھپا مافیا آج پھر راہ فرار اختیار کر چکا. خرم شیر زمان نے کراچی میں پریس کانفرنس میں کہا کہ الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کے انعقاد میں ناکام رہا. الیکشن کمشنر استعفیٰ دیں. MQM اور پیپلز پارٹی نے قبل از وقت دھاندلی کی. یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جو کہ سندھ کے جو فرسٹ فیز تھا بلدیاتی الیکشنز کا، وہاں پر یہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کرانے میں مکمل طور پر ناکام ہوئی ہے. ان کو اس بات کا خوف تھا اور اس بات کا ڈر تھا کہ اگر کراچی کے اندر الیکشنز ہو گئے تو ان کا منہ کالا ہونا ہے، تو انہوں نے اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو ہم کہیں گے کہ پری پول ریگنگ کی ہے. میں یہاں پر بیٹھ کر آج اپنی پاکستان تحریک انصاف کراچی کی طرف سے ڈیمانڈ کرتا ہوں، آپ فوری طور پر ریزائن کریں، یہاں سے جان چھوڑیں.
अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम उर रहमान ने सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का इल्तिवा मुस्तरद कर दिया। 22 जुलाई को इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर धरने का ऐलान कर दिया। वक्त पर इलेक्शन कराने का मुतालबा। हाफिज नईम उर रहमान ने सिंध में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने के फैसले की मजम्मत करते हुए कहा है कि बारिश की आड़ लेकर किसी को फरार नहीं होने देंगे। इलेक्शन कमीशन ने PP, MQM, GDA और दीगर के लिए सहूलतकारी का किरदार अदा किया। पहले ही बल्दियाती इंतखाबात को मुख्तलिफ हीलो बहानों से तकरीबन 2.5 साल से इल्तवा का शिकार रखा गया। इलेक्शन कमीशन सिंध और पीपल्स पार्टी एक ही टीम है। मालूम है कि MQM और पीपल्स पार्टी को किस बात का खौफ है। हमजा शहबाज पंजाब की वजारत आला पर फाइज रहेंगे या इसका ताज चौधरी परवेज इलाही के सर सजेगा, ये फैसला कल होना है। PTI और नून लीग एक दूसरे पर अरकान खरीदने के इल्जामात लगा रही है। हुकूमत और अपोजिशन ने अपने अरकान की हिफाजत के लिए उन्हें होटलों में ठहरा दिया है। पंजाब की वजारत आला के लिए 22 जुलाई को जोर पड़ेगा। हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से अक्सरियत साबित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। दोनों ने अपने अरकान के लिए होटल्स में कमरे भी बुक करा लिए हैं। हुकूमती जमात नून लीग और इत्तेहादी अरकान को लाहौर एयरपोर्ट के करीब होटल में ठहराया गया है। लीगी ज़राए के मुताबिक होटल में 160 हुकूमती अरकान मौजूद हैं, जबकि बाकी जुमेरात की शाम तक पहुँच जाएंगे। नून लीग के MPA इलियास चनियोटी ने इल्जाम लगाया है कि उन्हें PTI और काफ लीग की जानिब से 10 करोड़ रुपए की ऑफर की गई। 10 करोड़ रुपया कहा कि ये MPA साहब के लिए, 2 करोड़ रुपया उन लोगों के लिए जो कि उनके साथ हमारी डीलिंग करवाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये 10 करोड़ नहीं 10 अरब भी होंगे तो मैं इंशाअल्लाह अपनी पार्टी के साथ खड़ा हूँ। तहरीक इंसाफ और उसकी इत्तेहादी जमात काफ लीग ने भी हिफाजत के पेश नजर अपने अरकान को माल रोड पर होटल में ठहराने का इंतजाम किया है। PTI ज़राए के मुताबिक माल रोड पर होटल के 200 कमरे बुक कराए गए हैं, जिनमें 160 से ज्यादा अरकान पहुँच चुके हैं, बाकी आज पहुँच जाएंगे। PTI के उमर फारूक समेत दीगर MPAs ने इल्जाम लगाया है कि उन्हें मुस्लिम लीग नून की जानिब से पैसों की ऑफर की गई। 3 अरकान असम्बली ने पार्टी क़यादत को बयान हल्फी भी जमा करा दिए हैं। जो इन्होंने लाया अमल रात का शुरू किया हुआ है, मैं उसकी भरपूर अल्फाज में मजम्मत करता हूं और मैं ये बता देना चाहता हूं कि हम कल भी इमरान खान के साथ खड़े थे और आज भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। हुकूमती और अपोजिशन जमातें 22 जुलाई को वजारत आला के इलेक्शन में कामयाबी के लिए आखिरी हद तक जाने को तैयार दिखाई दे रही हैं। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम जियो न्यूज लाहौर। दीगर खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के तमाम बड़े निजी अस्पतालों में सेहत सहूलत प्रोग्राम के तहत होने वाली ओपन हार्ट सर्जरीज बंद कर दी गई हैं, जिसके नतीजे में अमराज कल्ब के मरज में मुब्तला मरीजों को मुश्किलात का सामना है। मजीद हमें रिपोर्ट करेंगी पेशावर से नुमाइंदा जियो न्यूज शीबा हैदर। जी बिल्कुल, पेशावर के निजी अस्पतालों में अमराज कल्ब के डॉक्टरों ने सेहत सहूलत प्रोग्राम के तहत होने वाले ओपन हार्ट सर्जरी बंद कर दी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पेशावर के एक निजी हॉस्पिटल के सामने, जहाँ पर दूर दराज इलाकों से मरीज आए हुए हैं, लेकिन उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। कुछ मरीजों से हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि अस्पतालों में ओपन हार्ट सर्जरी नहीं हो रही, जिनकी वजह से मरीज काफी ज्यादा सफर हो रहे हैं। इस सिलसिले में कार्डियोवैस्कुलर एंड थोरेसिक सर्जन डॉक्टर आजम जान से हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि दिल के ऑपरेशन में इस्तेमाल होने वाले आलात महंगे हैं, आलात जराई बाहर से मंगवाए जाते हैं, जिन पर खर्चा ज्यादा आता है। तो इसी सूरत हाल के पेश नजर जितने भी जो निजी अस्पताल है तो वहाँ पर अमराज कल्ब की ओपन हार्ट सर्जरी बंद कर दी गई है। और अब आपको बताएं कि पाकिस्तान के मारूफ रेसर इनाम अहमद ने एक शानदार कारनामा अंजाम दिया है। टोरंटो में होने वाली इंडी प्रो 2000 ग्रां प्री में दूसरी पोजीशन हासिल करने में कामयाब रहे। टोरंटो में होने वाली रेस स्ट्रीट ऑफ टोरंटो के रेस ट्रैक पर इनाम अहमद ने शानदार कारकर्दगी दिखाई और दूसरी पोजीशन हासिल करने में कामयाब रहे। पोडियम पर उनकी दूसरे नंबर पर मौजूदगी ये जाहिर करती है कि वो इंडी प्रो 2000 सीरीज जीतने के लिए नाकाबिले हद तक पुरअज़्म है। उनकी अगली रेस 20 अगस्त को गेटवे मोटर स्पोर्ट पार्क में होगी। पहली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप की सेमीफाइनल लाइनअप मुकम्मल हो गई है। दोनों सेमीफाइनल्स आज खेले जाएंगे। नेशनल हॉकी स्टेडियम में जारी पहली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप की सेमीफाइनल लाइनअप मुकम्मल हो गई। राना जही क्लब लाहौर, आसिफ बाजवा क्लब सियालकोट, के क्लब फैसलाबाद और मलिक क्लब कराची की टीमों ने सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर लिया। पहले सेमीफाइनल में राना जही क्लब और आसिफ बाजवा क्लब मध्य मुकाबिल होंगे, जबकि दूसरे सेमीफाइनल में के क्लब फैसलाबाद और मलिक क्लब कराची की टीमें आमने सामने होंगी। दोनों सेमीफाइनल आज खेले जाएंगे, जबकि ट्रॉफी का फैसला 23 जुलाई को होगा।